अस्सलाम वालेकुम। हज एंड उम्रा टीवी में आज ये आप लोगों के लिए मुकम्मल रिपोर्ट लेकर हाजिर हुई हूँ कि पाकिस्तान को किस कदर कोटा दिया गया है इस साल 2022 में और हज की जो रकम होगी वो कितनी होगी। लिहाजा आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपको हर चीज़ मुकम्मल मालूम हो सके। हज 2022 के बारे में ये पूरी रिपोर्ट मुकम्मल तौर पर आप लोगों के लिए तैयार की गई है। सरकारी और प्राइवेट हज स्कीम में हज कोटे की तकसीम का इख्तियार पाकिस्तान के सुपुर्द किया गया है। सऊदी अरब ने जनूबी एशिया के तमाम ममालिक को कोटा प्राइवेट सेक्टर को देने की हिदायत की है। डीजी हज ने फौरी तौर पर सऊदी हुक्काम से राब्ता किया है और हुक्काम पाकिस्तान का पैगाम पहुँचाया है। पाकिस्तान का 2022 के लिए हज कोटा 81,132 होगा। सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तान को बाकायदा आगाह कर दिया है और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। सऊदी हुकूमत ने जनूबी एशिया के तमाम ममालिक समेत पाकिस्तान को भी हज 2022 के लिए दिया जाने वाला कोटा प्राइवेट सेक्टर को देने की हिदायत की है। प्राइवेट हज स्कीम को तमाम कोटा दिए जाने के फ़ैसले के बाद डीजी हज मक्का इब्रार मिर्ज़ा ने पाकिस्तान में वफाकी सेक्रेटरी मजहबी उमूर और मुतल्लिका ज़िम्मेदारान से रब्ता किया है, तो इनकी हिदायत पर डीजी हज ने फौरी तौर पर सऊदी हुक्काम से रब्ता किया और हुकूमत पाकिस्तान का पैगाम पहुँचाया, जिसके बाद पाकिस्तान के हज कोटे की सरकारी और प्राइवेट स्कीम में तकसीम का इख्तियार पाकिस्तानी हुकूमत को दे दिया गया है। पाकिस्तान सऊदी हुक्काम के फ़ैसले के मुताबिक दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान को भी सारा कोटा इस साल प्राइवेट सेक्टर को दिए जाने के हक़ में है और इनका कहना है कि इस साल महंगा हज सिर्फ प्राइवेट सेक्टर में ही मुमकिन हो सकता है। वज़ारत मजहबी उमूर का कोटे की तकसीम के लिए कमेटी बनाने का फ़ैसला। अब एक अहम सवाल ये भी आता है कि क्या सयाहती वीज़े पर मुमलिकत आने वाले हज कर सकते हैं, यानी कि ऐसे अफराद जो कि सऊदी अरब सयाहती वीज़े यानी घूमने फिरने के वीज़े के साथ गए हों, तो क्या उन लोगों को हज करने की इजाज़त होगी। लिहाजा इस बारे में इस सवाल का जवाब सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने दिया कि वज़ारत हज और उम्रा ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि सयाहती वीज़े पर मुमलिकत आने वाले हज नहीं कर सकते। बयान के मुताबिक सिर्फ वही अफराद हज कर सकते हैं जिनके पास पहले ही से हज वीज़ा हो, या गैर मुल्की हज कर सकते हैं जो अकामा रखते हों। याद रखिएगा, सिर्फ वही लोग हज कर सकते हैं जिनके पास पहले ही से हज वीज़ा मौजूद हो, या फिर वो लोग हज कर सकते हैं जिनके पास अकामा मौजूद हो। याद रहे, सऊदी हुक्काम के मुताबिक रवां बरस 10 लाख मुकामी और गैर मुल्की आज़मीन को हज करने की इजाज़त होगी। कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए गुज़िश्ता 2 बरसों में हज के मौके पर आज़मीन की तादाद बहुत कम थी। सऊदी हुक्काम का कहना है कि इस साल 65 साल से कम अफराद ही हज कर सकेंगे। तमाम आज़मीन को मुमलिकत रवानगी से 72 घंटे कबल कोरोना का नेगेटिव PCR टेस्ट पेश करना होगा। आज़मीन के पास सऊदी वज़ारत सेहत से मंजूर शुदा वैक्सीन सर्टिफिकेट होना चाहिए। सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता बरस 58,745 अफराद ने फ़रीज़ाए हज अदा किया था। कोरोना की वबा से कबल अक्सर हुज्जाज की तादाद 20 लाख से भी तजावुज़ कर जाती थी। अब मैं इन तमाम बातों का ख़ुलासा भी पेश कर दूं कि इस साल पाकिस्तान को 81,132 का कोटा मिला है, यानी 81,132 अफराद ओनली कंप्लीट। तो हमेशा ये होता था कि 60-40 का तनासुब होता था कि 60,000 लोग जो हज करने के लिए जाते थे वो गवर्नमेंट के थ्रू जाते थे और जो 40% अफराद होते थे वो प्राइवेट सेक्टर में जाते थे। अब चूँकि हज बहुत ही महंगा कर दिया गया है और किसी किस्म की सब्सिडी का भी अभी तक कोई ऐलान नहीं हुआ, लिहाजा वहाँ की जो हुकूमत है, सऊदी हुकूमत, उन्होंने तमाम लोगों को ये मशवरा दिया है कि आप इतना महंगा तरीन हज किसी सूरत में भी गवर्नमेंट सेक्टर के ज़रिए नहीं करा सकेंगे। लिहाजा आप ये तमाम कोटा प्राइवेट सेक्टर को दे दें और प्राइवेट सेक्टर के ज़रिए ही ये इतना महंगा हज होना मुमकिन है। लिहाजा हर मुल्क यही कर रहा है, तो आप भी ये कीजिए। लेकिन हमारी जो पाकिस्तानी हुकूमत है, उन्होंने कहा कि ये फ़ैसला आप हम पर छोड़ दीजिए। तो अब ये क्या फ़ैसला करते हैं, पाकिस्तानी हुकूमत के पास है ये फ़ैसला करने का हक़ कि वो क्या प्राइवेट को तमाम कोटा दे देते हैं या 60-40 का कोटा रखते हैं, या फिर अपने हिसाब से ये कोई तजावीज़
پیش کرتے ہیں کہ بھائی اتنے فیصد پرائیویٹ کو دیا جائے گا اور کچھ فیصد جو ہے وہ گورنمنٹ کے تھرو جائیں گے. تو اگر یہ لوگ ایسا کرتے ہیں تو جتنے لوگ بھی 2020 میں کامیاب قرار پائے تھے تو ان کی تو سمجھیں کہ بالکل ہی کوئی امید نہیں رہی کہ وہ اب گورنمنٹ سیکٹر میں جائیں گے. اور گورنمنٹ سیکٹر کی طرف سے جو لوگ جایا کرتے تھے تو حج فارم فل ہوتا تھا اور اس میں پھر قرآن اندازی ہوتی تھی. تو یوں قرآن اندازی میں بہت سارے لوگوں کے نام 2020 میں آ چکے تھے تو ان لوگوں کا پھر بالکل ہی پتہ کٹ گیا سمجھو. تو یہ چیز بہت ہی غلط ہوگی. تو دعا کیجئے کہ اللہ کرے کہ یہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ان کو پورا حصہ نہ ملے بلکہ گورنمنٹ سیکٹر بھی اپنے لیے کچھ رکھے تاکہ کم سے کم کچھ اور نہیں تو جو 2020 میں گئے تھے ان لوگوں کے لیے ہی اتنا کوٹا رکھے کہ جتنے فیصد 2020 میں جانے کے لیے لوگوں کے نام نکلے تھے ان لوگوں کو ہی جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر سے لے لیا جائے اور گورنمنٹ کی طرف سے ان کے نام آئیں اور وہ لوگ جا سکیں. کیونکہ بہت سے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہ جن کے نام نکلے ہوتے ہیں لیکن وہ نہیں جا سکتے کیونکہ 65 سال سے زیادہ کے ہیں. تو اس طرح سے بہت سے لوگ کٹ گئے. تو اللہ پاک خیر کرے ان تمام 2020 میں جن کے نام نکلے تھے ان کو تو لے کر جانا ہی چاہیے. لیکن جو 65 سال سے بڑی ایج کا مسئلہ ہے تو سعودی حکومت ان کو آنے ہی نہیں دے گی. اللہ پاک ان کے دل میں بھی رحم ڈالے. دعا کیجیے اللہ پاک سب کا بہتر کرے. اور ابھی تک جو ہے وہ فکس رقم 8 لاکھ سے اوپر کا بتایا جا رہا ہے. اس کا جو ہے وہ تصدیقی نوٹیفیکیشن نہیں آیا کہ کیا رقم ہوگی لیکن اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ 8 لاکھ سے اوپر کی رقم میں اس دفعہ حج ہونا متوقع ہے. لہٰذا کوئی سبسڈی کا کچھ بھی بیان سامنے نہیں آیا. تو یہ ساری چیزیں معلومات اس بار آئی تھیں اور مکمل تصدیق کے ساتھ معلومات آئی تھیں. تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا دوں کیونکہ ہر چینل بہت جلد بازی میں بغیر تصدیق کے ویڈیو بناتا ہے اور ہمارے چینل پر ہر چیز تصدیق کے بعد بتائی جاتی ہے تاکہ کسی کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہو اور ہر معلومات مکمل تصدیق کے ساتھ دی جاتی ہے. لہٰذا اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کیجیے اور اسی طرح کی بہت ساری معلومات آپ کو ہمارے چینل پر ملتی رہیں گی. تو اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے اور سوال کیجئے. آپ کے سوالوں پر ویڈیوز بناتی رہتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو حج اور عمرہ کرنے میں آسانی پیش آئے. بہت سارے سوال ویسے ہی میرے چینل پر موجود ہیں. آپ ہمارے چینل کی پلے لسٹ کو وزٹ کیجئے اور اپنے سوالوں کے جواب حاصل کیجئے تفصیل کے ساتھ. حج پیکنگ لسٹ کی ویڈیوز بھی ہمارے چینل کی پلے لسٹ میں موجود ہیں. تو پیکنگ کے لیے کیا کیا چیزیں لے کر جانی چاہیے وہ تمام ویڈیوز دیکھ کر آپ آسانی سے اپنے لیے بیگ تیار کر سکتے ہیں. اور وہاں پر جانے کے لیے کتنے پیسے چاہیے وہ بھی اس کی بھی ویڈیو میرے چینل پہ بنی ہوئی ہے. اینڈ اسکرین پہ لگانے کی پوری کوشش کروں گی. اور ساتھ ہی ساتھ دوائیاں کس طرح سے لے کے جانی چاہیے, کتنی دوائیاں کیسے لے جاتے ہیں, اس کی ویڈیو بھی بنی ہوئی ہے. وہ بھی میں اینڈ اسکرین پہ لگا دوں گی. ضرور دیکھیے گا, آپ کو بہت آسانی ہوگی اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. اللہ نگہبان.